बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन, आज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहिब की एक और इल्मी ख़यानत आप हज़रात के सामने पेश करना चाह रहा हूँ। और ये इल्मी ख़यानत हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत अली करमल्लाहु वजह, इन दोनों के दरमियान में एक ऐसी चीज़ को इंजीनियर साहब ने हदीस का हवाला देकर पेश करने की कोशिश की कि जिससे इंजीनियर साहब के फॉलोवर उसको सुनने के बाद मज़ीद अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुतनफ़र हो सकते हैं, बल्कि हो भी रहे हैं। लिहाजा इनकी इल्मी ख़यानत क्या थी कबल इसके कि मैं वो आपके सामने पेश करूं और इंजीनियर साहब का इस पर रद्द करूं, इससे पहले मैं सुलह हुदैबिया के हवाले से कुछ बातें आप हज़रात के सामने पेश करना चाहता हूं। सुलह हुदैबिया मुसलमानों के दरमियान और मुशरिकीन मक्का के दरमियान एक मुआहदे का नाम है। मुसलमान उम्रा करने के लिए मक्का मुकरमा में जा रहे थे तो मुशरिकीन मक्का की तरफ से उनके ऊपर पाबंदियाँ आयद की गई। जो मुआहदा मुसलमानों के दरमियान में हुआ था, बज़ाहिर उस वक़्त के लोगों ने ये बात कह दी थी, मुसलमानों ने दब के ये मुआहदा किया है। हालांकि हकीकत हाल अगर देखा जाए तो सुलह हुदैबिया ये फ़तह मक्का के लिए पेश खैमा साबित हुई थी। लिहाजा फ़तह मक्का का पेश खैमा वो सुलह हुदैबिया ही ठहरी थी। लिहाजा सुलह हुदैबिया के हवाले से मैं दो तीन बातें आपके सामने अर्ज़ कर दूँ ताकि इंजीनियर साहब ने जो चीज़ें और जो नताइज वहाँ से अख़ज़ किए थे वो आप हज़रात के सामने आ सकें। सुलह हुदैबिया जब हुई तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुशरिकीन की तरफ से सुहेल नामी आदमी आया और उसने आकर मुसलमानों के सामने कुछ शराइत रखी। बज़ाहिर ऐसे महसूस हो रहा था कि ये शराइत मुसलमानों के लिए हैं और ये मुसलमानों के ऊपर हावी होने के लिए हैं। लिहाजा वो जो मुआहदा हुआ, उस मुआहदे के अंदर ये लिखा गया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सुहेल बिन फलां के दरमियान ये एक मुआहदा हो रहा है। तो जब ये मुआहदा सुहेल के सामने पेश किया गया तो सुहेल कहने लगा कि ये मोहम्मद के आगे जो आपने रसूलुल्लाह लिखा है, इस रसूलुल्लाह को आप ख़त्म कर दें, इसलिए कि अगर हम रसूलुल्लाह को मान लें तो फिर हमारा और आपका झगड़ा ही काहे का है। लिहाजा हमारी और आपकी लड़ाई तो सिर्फ इसी बात पर है। लिहाजा तुम मोहम्मद के आगे जो रसूलुल्लाह लिखा हुआ है इसको मिटा दो। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि अली ये रसूलुल्लाह को मिटा दो। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे कि या रसूलुल्लाह मैं नहीं मिटा सकता। ये हज़रत अली का एक कमाले ईमान था जिसका उन्होंने इजहार किया और सुहेल के सामने, बल्कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बड़ी तलख़ कलामी के साथ ये बात कही कि मैं इसको नहीं मिटा सकता। फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुआहदे को अपने सामने रखा और पूछा हज़रत अली से, चूँकि हुज़ूर उम्मी थे, तो पूछा कि रसूलुल्लाह कहाँ लिखा हुआ है। हज़रत अली ने इशारे से बताया कि ये लिखा हुआ है, तो आपने उसको मिटा दिया। तो जब ये बात मिटा दी गई, रसूलुल्लाह का लफ्ज़ मिटा दिया गया, अब ये वाक़या अहादीस के अंदर कुतुब अहादीस के अंदर बिल्कुल इसी तरह नकल किया गया है जो मैंने आपके सामने बयान कर दिया। सियाह सित्ता की जो अहादीस हैं वो देख लें, बुखारी और मुस्लिम की रिवायात जो हैं इस हवाले से आप वो देख लें, इसमें किसी किस्म की भी कोई कमी बेशी नहीं है। लेकिन एक किताब है खसाइस अली रज़ी अल्लाह अन्हु जो इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी है, उसके अंदर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की चंद खुसूसियात को जमा किया गया है। तो उस किताब के अंदर इमाम निसाई ने एक रिवायत को नकल किया है जिसके आखिर में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ये कौल उन्होंने नकल किया कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस मौका पर, यानी सुलह हुदैबिया के इस मौका पर जब रसूलुल्लाह का लफ्ज़ मिटाया जा रहा था, कि इस मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से ये फरमाया कि अली एक मौका तेरे ऊपर भी ऐसा आएगा और तू मजबूर हो जाएगा। देखें, अगर पहली बात तो मेरे अल्फाज को आप नोट करें कि हदीस के अल्फाज ये हैं कि एक मौका तेरे ऊपर भी ऐसा आएगा और तू मजबूर हो जाएगा। लेकिन इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के आप अल्फाज नोट करें। अभी हम जो साथ क्लिप चला रहे हैं, आप इसमें इंजीनियर साहब के अल्फाज नोट करें कि इंजीनियर साहब कैसे अंदाज में इसको बयान कर रहे हैं और उसके बाद फिर नतीजा क्या अख़ज़ कर रहे हैं। इस्लाम ने हज़रत अली को एक राजदारी की बात बताई और कहा कि अली तुम पे भी इसी तरह का एक वक्त आएगा, उस वक्त तुम्हें भी वही कुछ करना होगा जो आज मैं करूं। यानी रसूलुल्लाह ने अपनी जगह अली को रखा और मुशरिकीन अरब की जगह हज़रत अली के मुखालिफिन को रखा, तभी रिजेम्बलेंस बनेगी। आप इस चीज का अंदाजा करें कि मुखालिफिन के ऊपर जो वईद फिट हुई है कि उन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार करके मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह लिखवाया, इन्होंने अमीरुल मोमिनीन खलीफातुल मुस्लिमीन अली इब्न अबी तालिब कटवा कर क्या लिखवाया, अली इब्न अबी तालिब। जब ये इनकार किया ना, हुजूर ने ये किया, तो उसके बाद नबी इस्लाम ने हज़रत अली को एक राजदारी की बात बताई और कहा कि अली तुम पे भी इसी तरह का एक वक्त आएगा, उस वक्त तुम्हें भी वही कुछ करना होगा जो आज मैं करूं।
یعنی رسول اللہ نے اپنی جگہ علی کو رکھا اور مشرکین عرب کی جگہ حضرت علی کے مخالفین کو رکھا، تبھی ریزمبلنس بنے گی۔ جب حضرت علی اور حضرت معاویہ کے درمیان جنگ بندی ہوئی، جو معاہدہ لکھا گیا اس میں لکھا تھا امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین علی ابن ابی طالب اور معاویہ ابن ابی سفیان کے درمیان۔ سے بھی معاہدہ پہنچا تو انہوں نے کہا میں تو اس معاہدے پہ سائن نہیں کروں گا، میں تو اسے امیر المؤمنین نہیں مانتا ہوں۔ اس طرح کے مشرکین عرب نے کہا تھا کہ ہم اسے اللہ کے رسول نہیں مانتے۔ آپ ذرا دیکھ لیں کیا ریزمبلنس بن گئی۔ وہ جب حضرت معاویہ نے وہ تحریر واپس کی نا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول اللہ نے سچ کہا کہ یہ مٹا دو، تم لکھو علی ابن ابی طالب اور معاویہ ابن ابی سفیان کے درمیان۔ اس میں حضرت علی کی جو تکلیف ہے اس کا تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں، لیکن آپ اس چیز کا اندازہ کریں کہ مخالفین کے اوپر جو وعید فٹ ہوئی ہے کہ انہوں نے محمد رسول اللہ کا انکار کر کے محمد بن عبداللہ لکھوایا، انہوں نے امیر المومنین خلیفۃ المسلمین علی ابن ابی طالب کے اٹباع کیا لکھوایا، علی ابن ابی طالب۔ یعنی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی کے درمیان جو ایک جنگ ہوئی تھی، اس جنگ کے بعد جب جنگ بندی ہوئی اور آپس میں ان کی جو صلح ہوئی اور جنگ بندی کے درمیان جو ان کا معاہدہ ہوا، اس معاہدے کے دوران حضرت علی اور حضرت امیر معاویہ کے درمیان جو خلیفہ جو ایک معاہدہ ہوا تھا، اس معاہدے میں حضرت علی کے ساتھ یہ الفاظ لکھے گئے کہ خلیفۃ المسلمین یا امیر المومنین کا لفظ۔ تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ اس کو مٹا دیا جائے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، کسی بھی روایت سے یہ چیز ثابت نہیں ہے، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جس حدیث کا حوالہ خصائص علی امام نسائی کی روایت کو لے کر انجینئر محمد علی مرزا صاحب آپ دے رہے ہیں، میں آپ سے ایک درخواست کروں گا کہ آپ اس حدیث کی تخریج دیکھیں اور اس حدیث کی تشریح کو دیکھیں۔ اسی حدیث کے نیچے امام نسائی جو روایت لے کر آئے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں ایک راوی ہیں ابو مالک عمر بن ہاشم کوفی، اور یہ محمد بن اسحاق مدلس ہیں جو کہ لفظ ان سے روایت کر رہے ہیں، اور ان کا سما ثابت نہیں ہے، سما کی تصریح ثابت نہیں ہے، لہٰذا امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں اس حدیث کے آخر میں کہ یہ حدیث بہت زیادہ سخت ضعیف ہے۔ شیخ آپ سے ایک درخواست کروں گا کہ اگر آپ اپنے مطلب کی کوئی بات نکالنے کی کوشش کریں تو آپ کے نزدیک سخت سے سخت ترین ضعیف حدیث بھی چل جائے، اور جہاں آپ اپنے مطلب کی بات نہ نکالیں، جو چیز آپ کے خلاف جا رہی ہو، وہاں آپ بخاری اور مسلم کا سہارا لے کر بقیہ تمام احادیث کی تردید کر دیں اور اس کو ضعیف کہہ کر آپ اپنے عقیدے اور اپنے مطلب کی بات کو دوسروں کے اوپر ٹھونسنے کی ناپاک کوشش کریں، لہٰذا یہ نہیں ہونے دیں گے۔ خود جو اس حدیث کے راوی ہیں، جو اس حدیث کو نقل کرنے والے ہیں، اور خود جو مصنف ہیں خصائص علی کے، وہ اس حدیث کو ضعیف قرار دے رہے ہیں۔ اور اگلی بات یہ ہے کہ اس کتاب کے علاوہ آپ سیاہ ستہ میں سے بخاری ہو یا مسلم ہو یا اس کے علاوہ جتنی بھی احادیث کی کتب ہیں، آپ کوئی اور روایت ایسی لے آئیں جس روایت کے اندر صلح حدیبیہ کا واقعہ نقل کیا گیا ہو اور اس کے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ اے علی تیرے اوپر بھی ایک وقت آئے گا اور تو مجبور ہو جائے گا، اور آپ کوشش یہ کرتے ہیں کہ میرے سننے والے وہ ان صحابہ اکرام سے متنفر ہوں اور ان کے دل میں ان کا بغض مزید پیدا ہو، لہٰذا یہ ہم نہیں ہونے دیں گے۔ آپ ان روایات کو دیکھیں، آپ اس ذوف کا سہارا لے کر آپ صحابہ کے بارے میں اس طرح کی بات نہیں کر سکتے۔